अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं दोस्तों। आज हम बात करने जा रहे हैं दुनिया की सबसे कदीम और उस वक्त की सबसे मॉडर्न सिविलाइजेशन की, जहां पर आज भी 5 से 6 हज़ार साल पुराने खंडरात वहां पर कभी उसकी मौजूदगी का एहसास दिलाते नजर आते हैं। दोस्तों, उस ज़माना कदीम में इनकी इतनी बेहतरीन और शानदार टाउन प्लानिंग देखकर आज भी एक इंसान का दिमाग गुम होकर रह जाता है। जिस ज़माने में इजिप्शियन सिविलाइजेशन के लोग अपने खुदाओं की इबादत करने में मसरूफ़ थे, अब ये कौम ना सिर्फ पक्के बल्कि पक्के डबल स्टोरी घरों में रहा करती थी, जिनके साथ अटैच बाथरूम्स हुआ करते थे और साथ मॉडर्न पूल्स भी हुआ करते थे। और इनके शहरों के अंदर हमारे आज के शहरों से भी अच्छा और मॉडर्न सीवरेज सिस्टम मौजूद था। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि उस ज़माना कदीम में इन्होंने इतनी ज़्यादा तरक्की कैसे हासिल की, और ये कौम जब इतनी तरक्की की मनाजिल तय कर रही थी, फिर अचानक इन्हें क्या हुआ कि इनके शहर खंडरात बनकर ज़मीन के अंदर दफन हो गए और ये कौम सफ़ाए हस्ती से मिट गई। और ये भी कि जब दुनिया आर्कियोलॉजी की फील्ड में इतनी तरक्की हासिल कर चुकी है या इतनी कामयाबियां हासिल कर चुकी है, मेसोपोटामियन और इजिप्शियन सिविलाइजेशन की ज़ुबानें डीकोड करने में कामयाब हो गई है, लेकिन अब तक इस सिविलाइजेशन की ज़ुबान को डीकोड क्यों नहीं किया जा सका। हम बात करने जा रहे हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन की, या अगर आसान लफ्जों में आप लोगों को बताएं तो मोहिंजो दाड़ो और हड़प्पा की तहजीब की। दोस्तों, ये बात शुरू होती है सन 1922 में, जब एक इंडियन आर्कियोलॉजिस्ट आर.डी. बैनर्जी जंगल में शिकार के लिए गए तो उन्हें वहां पे एक पत्थर का ब्लेड नुमा हथियार मिला, जो उन्हें पहली नज़र में एक आम पत्थर लग रहा था। लेकिन जब उन्होंने उसका मुआयना किया तो उन्हें पता चला कि ये उस वक्त से तकरीबन 4000 साल पहले ब्राउन एजिस में इस्तेमाल होने वाला एक फ्लिंट ब्लेड था, जिसे तब के लोग जानवरों की खाल उतारने के लिए इस्तेमाल करते थे। जब आर.डी. बैनर्जी को ये फ्लिंट ब्लेड वहां से मिला तो वो दंग रह गए और वो वहां से इस तरह की और चीजें इकट्ठा करने के लिए कोशिशें करने लगे। फिर अचानक उन्हें वहां नजर आया कि एक बंदा जंगल में अपनी बैलगाड़ी पर कुछ सामान लाद कर लेकर जा रहा है। जब वो नजदीक आए तो उन्होंने देखा कि वो जमीन से बनी बनाई ईंटें निकाल कर अपनी बैलगाड़ी पर लाद रहा है। दोस्तों, चूंकि आर.डी. बैनर्जी का ताल्लुक आर्कियोलॉजी की फील्ड से था, तो उन्हें पूरा यकीन हो गया था कि जिस जगह पर वो खड़े हुए हैं, यहाँ पर कभी कोई सिविलाइजेशन आबाद थी जो अब जमीन के अंदर धंस चुकी है, या जिसके आसार अब जमीन की मट्टी के अंदर दफन हो चुके हैं। तो उन्होंने वहां से कुछ लोकल्स को हायर किया और वहां पर खुदाई करना शुरू कर दी। तकरीबन 4 महीने तक वो लोग वहां पर खुदाई करते रहे। अब उन 4 महीनों के अंदर आर.डी. बैनर्जी को ये जरा भी अंदाजा नहीं था इससे जो उन्हें मिलने वाला है वो दुनिया में आर्कियोलॉजी की फील्ड के अंदर एक तहलका मचाने वाला है। फिर अचानक एक दिन खुदाई के अंदर उन्हें कुछ पत्थर के टुकड़े मिले, जिनके ऊपर कुछ कोडिक जुबान में लिखा हुआ था, और हर पत्थर की ऊपर वाली साइड पे कुछ लिखा हुआ था और नीचे कोई स्लोगन बना हुआ था किसी जानवर का। दोस्तों, फिर वो पत्थर के टुकड़े जो आर.डी. बैनर्जी को जमीन के अंदर से मिले थे, उन्होंने उस वक्त अपने सीनियर जॉन मार्शल को भिजवा दिए, जो उस वक्त आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल थे। जब जॉन मार्शल को ये पत्थर के टुकड़े मौसूल हुए या ये स्टैम्प्स मौसूल हुई, ऐसी स्टैम्प्स या ऐसे ही पत्थर के टुकड़े पहले भी देख चुके थे, जो कि आर.डी. बैनर्जी जहां पर खड़े थे वहां से तकरीबन 600 किलोमीटर दूर हड़प्पा में एक इंडियन आर्कियोलॉजिस्ट दयाराम सानी को भी मिले थे। तो दो मुख्तलिफ जगहों से एक ही जुबान में लिखे हुए पत्थर के टुकड़े मिलना इस बात को साबित करने के लिए काफी था कि ये एक ही सिविलाइजेशन के लोग दो मुख्तलिफ शहरों में रहते थे। फिर जल्दी जॉन मार्शल ने उस जगह का दौरा किया और वहां पर तहकीक का आगाज करवाया। शुरू में इसे हड़प्पन सिविलाइजेशन का नाम दिया गया। जब आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया को इस सिविलाइजेशन के और बहुत से छोटे बड़े शहरों के खंडरात मिलने लगे, तो चूंकि वो ज्यादातर खंडरात इंडस रिवर के किनारे पर थे या उसके इलाकों में थे, तो इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन का नाम दिया गया। दोस्तों, फिर मोहिंजो दाड़ो में 1925 से लेकर 1964 तक खुदाई का काम चलता रहा, और फिर भी इस 633 एकड़ पर फैले शहर का तकरीबन 10% हिस्सा ही एक्सक्यूवेट किया जा सका। लेकिन वो जो 10% हिस्सा एक्सक्यूवेट किया गया है, उससे ही इनकी मॉडर्न प्लानिंग और इनकी तरक्की का अंदाजा लगाया जा सकता है कि इन्होंने कैसे आज से तकरीबन 5000 साल पहले एक मॉडर्न सिटी बनाई थी, जिसमें सड़कों का निज़ाम हमारे आज के सड़कों के निज़ाम से बहुत आला था।
یہ شہر تقریباً 4 حصوں میں ڈیوائیڈ تھا۔ اس کا جو سب سے اوپر والا حصہ تھا اس کو سیٹاڈل کہا جاتا ہے، اس میں تمام اہم عمارتیں تھیں۔ آپ آج بھی دیکھیں تو ہمارے شہروں کے اندر گورنمنٹ کے دفاتر کے لیے ایک الگ جگہ ہوتی ہے، انہوں نے بھی تب ایسا ہی ایک نظام بنایا ہوا تھا کہ ان کی تمام اہم عمارتیں اس ایریے کے اندر تھیں۔ وہاں پر ایک بہت بڑا کالج تھا یا ایک بہت بڑا سکول تھا جہاں پر وہ اپنے لوگوں کو پڑھاتے تھے، اور ساتھ ہی ایک بہت بڑا گودام تھا جس میں وہ اپنا اناج رکھتے تھے اور اسے سٹور کرتے تھے۔ گودام کے اوپر بہت بڑے بڑے روشن دان بنائے ہوئے تھے تاکہ ان سے ہوا گزر سکے اور اندر پڑا ہوا اناج خراب نہ ہو۔ ساتھ ہی ان گوداموں کے اندر ان لوڈنگ اور لوڈنگ کے سسٹم کے لیے بھی جگہ بنائی گئی تھی۔ دوستو صرف اتنا ہی نہیں، وہاں پہ ایک گریٹ باتھ بھی تھا۔ وہ تقریباً 2.5 سے 3 میٹر گہرا ایک تالاب تھا جس میں تقریباً 2,10,000 لیٹر پانی کو سٹور کیا جا سکتا تھا، اور اس کے ایک کارنر پہ ایک سوراخ تھا جس سے گندا پانی بحر کی سیوریج لائن میں داخل ہوتا تھا، اور ایک دوسری سائیڈ پہ سوراخ تھا جس سے صاف پانی تالاب کے اندر داخل ہوتا تھا، اور اس کی دونوں طرف پہ سیڑھیاں تھیں اس کے اندر داخل ہونے کے لیے اور باہر نکلنے کے لیے۔ اور اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے دوستوں کہ اتنے قدیم دور میں اس تالاب کے اندر وہ لوگ اتنا پانی کیسے سٹور کرتے تھے، اور اس تالاب کے پلرز اس پانی کے وزن کو کیسے برداشت کرتے تھے؟ تو اس چیز کے لیے وہاں سے جو شواہد ملے ان میں 2 چیزیں وہ لوگ استعمال کرتے تھے، ایک تھا جپسم اور دوسرا تھا بچومین۔ دوستو بچومین ایک ایسا ہائیڈرو کاربن ہے جس کو آج کے دور میں بھی دیواروں کی واٹر پروفنگ کے لیے یا کسی چیز کی واٹر پروفنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اور بات بتاتے چلیں کہ ان لوگوں نے اتنی ترقی حاصل کر لی تھی کہ انہوں نے پورے شہر کے اندر ایک ڈرینیج سسٹم بھی بنایا ہوا تھا جس سے تمام بارش کا پانی بآسانی باہر شہر سے نکالا جا سکتا تھا، اور یہ ڈرینیج سسٹم اتنا ماڈرن تھا کہ ہمارے آج کے شہروں کے اندر بھی اتنا ماڈرن ڈرینیج سسٹم نہیں ہوگا۔ اس کے بارے میں ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ انڈس ریور کے کنارے کے اوپر ہونے کے باوجود بھی اس شہر سے اب تک تقریباً 700 چھوٹے بڑے کنویں دریافت ہو چکے ہیں۔ لوور سائڈ پر ایک شہر کا ایسا حصہ تھا وہاں پر ایک سٹوری نہیں بلکہ ڈبل سٹوری پکے گھر بھی تھے۔ تو اسی حصے کے اندر سے آرکینالوجسٹوں کو ایک کمرے میں سے تقریباً 14 لاشوں کے ڈھانچے بھی ملے تھے جو کہ نامکمل تھے، یعنی کسی کا سر کٹا ہوا تھا، کسی کا دھڑ نہیں تھا اور کسی کا بازو نہیں تھا۔ اب اگر اس شہر کے اور کافی سارے عجوبوں کی بات کرنے لگیں تو میرے خیال میں یہ ویڈیو 2 گھنٹے سے زیادہ ہو جائے گی۔ دوستو اب ہم اپنے اصلی سوال پر آتے ہیں کہ ان لوگوں پر آخر کیا آفت آئی کہ جس کی وجہ سے ان کا نام و نشان دنیا سے مٹ گیا اور ان کے محل نما گھر زمین کے اندر دفن ہو گئے، جن کے کھنڈرات آج ہمیں مل رہے ہیں۔ دوستو شروع میں آرکینالوجسٹوں کا ماننا یہ تھا چونکہ یہ شہر انڈس ریور کے کنارے پر تھا، اسی سیلاب کی وجہ سے یہ شہر تباہ ہو گیا اور مٹی کے اندر دب گیا۔ لیکن دوستو آج کے دور میں آرکینالوجسٹ یہ اندازہ لگاتے ہیں کہ یہ لوگ شہر میں تباہ نہیں ہوئے تھے یا شہر میں غرق نہیں ہوئے تھے، بلکہ یہ شہر خود چھوڑ کر چلے گئے تھے، اور اس کے بعد اس شہر پر یہ آفت آئی تھی۔ چونکہ یہ انڈس ریور کے کنارے کے اوپر شہر تھا تو سیلاب کی وجہ سے ان کی فصلیں تباہ ہو جایا کرتی تھی، اور ممکن یہ بھی تھا کہ بحر کے حملہ آوروں کی وجہ سے تنگ آ کر یہ شہر چھوڑ کر پورے سندھ میں ڈیوائیڈ ہو گئے۔ اس کا ثبوت ایک یہ بھی ہے کہ ان کے رہن سہن اور رسم و رواج آج کی سندھ کی تہذیب سے کافی زیادہ ملتے جلتے ہیں۔ تو اب ہم اپنے دوسرے سوال پر آتے ہیں کہ آج تک ان کی لینگویج کو کیوں ڈیکوڈ نہیں کیا جا سکا اور ان کی زبان کو کیوں نہیں سمجھا جا سکا؟ تو آپ یہ سمجھیں کہ جیسے انگلش کے اندر 26 حروف ہیں، ان کی اپنی اپنی یونیک آوازیں ہیں، اسی طرح اس زبان کے جو اب تک حرف دریافت ہو چکے ہیں ان کی تعداد تقریباً 419 ہے، جس کی وجہ سے اس کو آج تک ڈیکوڈ نہیں کیا جا سکا۔ اور کچھ آرکینالوجسٹ کا ماننا یہ ہے کہ یہ زبان تھی ہی انکرپٹڈ، اور اسے جان بوجھ کر انکرپٹڈ رکھا گیا تھا تاکہ باہر کے لوگ اسے سمجھ نہ سکیں۔ دوستوں میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دینا نہ بھولیے گا۔ میں اس طرح کی اور اچھی ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے لے کر آتا رہتا ہوں، تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری لیٹسٹ ویڈیوز آپ لوگوں تک بآسانی پہنچتی رہ جائے۔